अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक तरफ जी पूरी स्टेट मशीनरी अपना अपना रिजल्ट बना के बैठी हुई है कि नून लीग की इतनी सीटें होंगी, बिलावल को हम इतनी सीटें देंगे, इतनी पार्टियों का मिक्स अचार बनाएंगे और अगला वजीर आजम फलां होगा, अगला सदर पाकिस्तान फलां होगा। इमरान खान की पार्टी को हमने क्रश कर दिया है, रही सही कसर भी हम निकाल देंगे। यानी एक तरफ तो ये शेख चिली के ख्वाब हैं जो देखे जा रहे हैं, दूसरी तरफ इमरान खान मुसलसल सुरखरू हो रहा है। मुसलसल इमरान खान की कोई ना कोई ऐसी मदद आ जाती है कि जब लोगों का मोरल डाउन हो रहा होता है तो वो दोबारा पुश कर जाता है। हालांकि इमरान खान की जो जाती सिचुएशन है कि आज जो अडयाला जेल के अंदर सहाफी गए समात को अटेंड करने के लिए, उन्होंने बताया कि इमरान खान का वजन वेट पहले से बढ़ा हुआ है। जाहिर है बंद कमरे में रहते हैं, जेल की जिंदगी, एक्सरसाइज कितनी को हो जाती है, वॉक कितनी को हो जाती है। अगर आपने एक कमरे के अंदर ही वॉक करनी हो या वो साइकिल पे एक्सरसाइज करनी हो तो कितना को हो जाता है। तो इमरान खान का वजन बढ़ा हुआ था। और इसके अलावा यह भी उन्होंने बताया कि इमरान खान लड़खड़ा के चल रहे थे, यानी वो टांग जिस पर गोलियां लगी थी उसमें जो है वो जाहिर है सर्दियों के मौसम के अंदर उसमें दर्द होती है। ये जितने भी लोग कोई मोटरसाइकिल से गिर पड़े, किसी को कोई बड़ी चोट आ जाए, किसी को खुदा ना करे कोई गोली लग जाए या किसी को लगी हुई हो, तो जैसे ही सर्दियों का मौसम आता है तो ये पुरानी जो दर्दें होती है ना, ये शुरू हो जाती हैं। तो इमरान खान को भी ये जो गोलियां लगी थी, अगरचे जख्म ठीक हो गया लेकिन दर्द होती है और इमरान खान लड़खड़ा के चलते हैं। यानी एक शख्स जो जेल में है पिछले 6 महीनों से, उसकी पार्टी नहीं टूट रही और उसका इलेक्शन मैनेज करने की सारी कोशिशें हो रही हैं लेकिन हो नहीं पा रहा। ऊपर से उसने कॉल दे दी कि भाईजान पूरा मुल्क एतवार को निकले, हम एक नई तहरीक शुरू करने जा रहे हैं। और अब आप देखिएगा अभी एजाज सैयद सहाफी हैं, उन्होंने खबर दे दी है कि इंटरनेट पूरे मुल्क में बंद कर दिया जाएगा। ये इलेक्शन से पहले ही बंद हो जाएगा और इलेक्शन के बाद तक रहेगा। बहाना क्या है कि वही जी इंतशार पसंदी को 9 मई 2 हो सकता है। वो पहले अभी से बयानियां हसन अयूब के जरिए अभी से ऐसा बयानियां बनाने की कोशिश हो रही है कि वो जी 9 मई 2 ना हो जाए, तो इसलिए इंटरनेट पहले ही बंद कर दो। इलेक्शन मैनेज यानी जो स्क्रिप्ट लिखा हुआ है ना, उस पे अमल उन्होंने हर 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 तरह से करना ही करना है। अभी फैसल वाडा साहब काशिफ अब्बासी के शो में बैठे हुए थे ARY पर, उन्होंने फरमाया कि जरदारी साहब की तस्वीरें बहुत जल्द प्रेसिडेंट हाउस के अंदर लगने जा रही हैं, ऐवान सदर के अंदर लगने जा रही हैं जरदारी साहब की तस्वीरें, और PDM2 हुकूमत आने जा रही है, PDM2, और इसके अंदर नून लीग की कोई 80 के करीब सीटें होंगे। अगरचे उन्होंने कहा कि इलेक्शन के हवाले से अभी भी जो है वो वाजिया पोजीशन नहीं है, PIA के जहाज की तरह है कि जहाज का कोई पता नहीं होता टाइम पे उड़ना है या नहीं उड़ना। एक इंजन स्टार्ट हो चुका है और दूसरे इंजन पर काम हो रहा है। यानी उन्होंने कहा कि अभी भी कोई जो है ना कोई बड़ा क्लियर नहीं है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। बहरहाल इस पे काम शुरू हो चुका है। जरदारी साहब जो है वो सदर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और PDM2 हुकूमत आने जा रही है। आजाद जो है वो भी मैनेज हो जाएंगे, खरीद लिए जाएंगे, और जो है वो इमरान खान का तो कोई फ्यूचर नहीं है। PTI तो किसी जगह पे स्टैंड नहीं करती है। ये जो जमीनी खुदा है ना, अपनी सारी कोशिशें कर रहे हैं। ऐसे में जनाब एक सीनियर खिलाड़ी की एंट्री हुई है और बड़ी दबंग एंट्री ऐसे वक्त के अंदर। जावेद हाशमी साहब, मखदूम जावेद हाशमी साहब, बहुत बड़ा नाम, पाकिस्तानी सियासत का एक बहुत बड़ा नाम, बहुत सीनियर सियासतदान। और ये आपको पता होगा पहले जो है PTI के सदर भी रह चुके हैं। मखदूम जावेद हाशमी साहब 2014 के अंदर छोड़ के चले गए थे PTI को। उन्होंने कहा था इमरान खान साहब मैं आपकी सियासत से इख्तलाफ करता हूं, आप जिन लोगों का कंधा इस्तेमाल करके आने लगे हैं जो है वो इक्तदार के अंदर, तो मैं इससे इख्तलाफ नहीं करता, मेरा ये स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स नहीं है। तो वो दोबारा नून लीग के अंदर चले गए थे। और अब वो जो नून लीग जिस तरह से बूट पॉलिश कर रही है, जिस तरह से वो लेट चुकी है, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, मेरा ये नजरिया नहीं है, मेरा ये नैरेटिव नहीं है। तो लिहाजा वो मुल्तान से इलेक्शन लड़ रहे थे। तो आज उन्होंने क्या ऐलान किया है, वो कहते हैं एंटी एस्टैब्लिशमेंट होते हुए अपना सियासी वजन तहरीके इंसाफ और इमरान खान के पलड़े में डालता हूं और इलेक्शन से दस्तबरदार होता हूं। उन्होंने कहा मैं अपना वजन, अपना वोट इमरान खान के पलड़े में डालता हूं। जिन जिन लोगों ने मुझे वोट देना था वो वोट दे PTI को। PTI का जो मुंतखब कर वो क्या उसको कहते हैं कि आजाद उम्मीदवार है,
تو میں اپنا وزن اس کے پلڑے میں ڈالتا ہوں. اس کے علاوہ جناب علی پور سابق ٹکٹ ہولڈر مسلم لیگ نون اور امیدوار ایم پی اے جو ہے وہ بھی الیکشن سے دستبردار ہو گئے ہیں. پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ امیدوار کے حق میں یہ دستبردار ہوئے ہیں. 2018 میں انہوں نے الیکشن لڑا تھا. عبداللہ خان بڈانی نے جو ہے وہ 10,000 سے زائد ووٹ لیے تھے, تو یہ بھی جو آگے. اور پھر لیا کے اندر جلسہ ہوا اور اس پی ٹی آئی نے یہ جلسہ کیا, اور اب جن لوگوں نے جلسہ کیا اور کارکنوں کے خلاف ایف آئی آر درج ہو چکی ہے. یہ جناب پی سی بی کے چیئرمین, موجودہ پی سی بی کے چیئرمین اور موجودہ نگران وزیر اعلیٰ صاحب نے پرسوں رات کو پریس کانفرنس کی تھی. یہ محسن نقوی صاحب نے, انہوں نے کہا تھا جناب کہ سب کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے, پولیس نے کسی کو بھی گرفتار کیا تو آپ نے ہمیں بتانا ہے. تو یہ تو کہانی ایک طرف جو ہے عمران خان اتوار کو الیکشن کا اعلان بھی کر چکے. آج فیصل واڈا نے ایک اور بات کی, انہوں نے کہا آپ کو کوئی شک ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں ایسا نہیں ہوگا؟ انہوں نے کہا کس نے اس سارے معاملے کو چیلنج کرنا ہے؟ عدالتوں نے. کہا عدالتوں نے. اگر یہ سب کچھ ہوگی, گنڈا گردی ہوگی, اسٹیبلشمنٹ کھل کر جو ہے بدماشی کرے گی, کون روکے گا؟ عدالتیں, سپریم کورٹ نے کہا سپریم کورٹ کا آپ نے مائنڈ دیکھ لیا نا مائنڈ سپریم کورٹ کا, وہاں پہ کیا گیم چل رہی ہے. کہا ججوں کی مرضی ہے کہ جب چاہے 9 کو 6 بنا دے اور جب چاہے 6 کو 9 بنا دے, اس کی مرضی ہے نا. وہ کہے کہ نہیں یہ 6 لکھا ہوا تھا, دوسرا کہ نہیں یہ 6 نہیں, ایسے کر کے دیکھے تو یہ 9 ہے. یہ تو جناب ججوں کی مرضی ہے کہ وہ جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. بہرحال جو ہے وہ ایک انٹرنیٹ بند کر کے قاضی فائز صاحب جیسے جج پھر کہتے ہیں تنقید نہ کریں, جی آئی ٹی بن گئی ہے, 500 اکاؤنٹ مانیٹرنگ ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. اب اگر فیصل واڈا کی بات مانی جائے کہ جج مینجڈ ہیں, عدالتیں مینجڈ ہیں, قاضی فائز صاحب مینج ہے, تو ایک کمپرومائزڈ جج, ایک کرپٹ کمپرومائزڈ جج جس نے اپنا ضمیر اپنا حلف بیچ دیا, اس کو کچھ نہ کہا جائے, مجھے کہا جائے, عام پاکستانی کو کہا جائے کہ اس کرپٹ پر تنقید نہیں کرنی ورنہ جو ہے پرچہ ہو جائے گا. اپنے ضمیر کے اندر جھانک کے نہیں دیکھنا کہ کیا بے شرمی کر رہے ہیں. حلف اٹھایا ہوا ہے, قاضی اعلیٰ ہے, قاضی القضاء قضا ہے, کیا کیا عہدے ہیں ہمارے, کیا وہ بڑے بڑے ہمارے جو ہیں وہ عجیب تماشا. اچھا جی, فیض حمید صاحب کی آج دبنگ انٹری ہوئی ہے. جج شوکت صدیقی کی برطرفی والا جو ہے کیس ہے, اس کے اندر خواجہ حارث صاحب کو بطور وکیل بھی مقرر کر دیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنا تحریری جواب اس سپریم کورٹ کے اندر جمع کروا دیا ہے کہ میں شوکت صدیقی کو, انہوں نے کہا میں نہیں جانتا. اور شوکت عزیز صدیقی نے اپنی تقریر اور جوڈیشل کونسل کے سامنے کیس مبینہ ملاقات کا ذکر نہیں کیا, شوکت عزیز صدیقی سے کبھی رابطہ نہیں کیا, شوکت عزیز صدیقی سے ملا نہ نواز شریف کی اپیلوں پر بات ہوئی, کبھی یہ نہیں کہا کہ ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی. شوکت عزیز صدیقی کے تمام الزامات بے بنیاد اور من گھڑت ہیں. شوکت عزیز صدیقی کے الزامات بعد میں آنے والے خیالات کے مترادف ہیں. سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انور کانسی نے بھی سپریم کورٹ کے اندر جواب جمع کرا دیا ہے, اور جسٹس انور کانسی نے جواب شوکت عزیز صدیقی کیس میں جو جمع کروایا, انہوں نے بھی جو ہے اس کی شوکت عزیز صدیقی کو جھوٹا کہا ہے, اور جسٹس ریٹائر انور کانسی نے بھی شوکت عزیز صدیقی کے الزامات کو مسترد کر دیا ہے, اور بریگیڈیئر ریٹائر عرفان رامے کا جواب بھی سپریم کورٹ کے اندر جمع ہو گیا ہے. اور فیض حمید صاحب نے بھی بیان جمع کروا دیا, انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ میں ان کو جو ہے بالکل نہیں ملا اور نہ میرا کوئی ان سے تعلق تھا, اور ساتھ ساتھ خواجہ حارث صاحب کو انہوں نے وکیل بھی بنا لیا ہے. مولانا فضل الرحمان کی وہ جعلی ملا پھر مجھ پہ تنقید کرتے ہیں, بہت سارے ملا آ جاتے ہیں, اس نے بھی آج مان لیا. جگنو محسن صاحبہ نے ان کے ساتھ ایک پروگرام کیا, اور اس کے اندر انہوں نے پوچھا مولانا صاحب ایک دفعہ آپ ہمارے گھر بیٹھے ہوئے تھے, میں تھی, میرا شوہر نجم سیٹھی تھا, آپ نے کہا تھا کہ ہم بھی کوئی ملا سخت قسم کا ملا نہیں ہے, ہماری بھی امریکیوں کے سامنے سفارش کرے. تو مولانا صاحب مسکراتے ہوئے کہا ہاں میں نے کہا تھا. وہ جب مشرف صاحب جمالی صاحب جا چکے تھے, نئے وزیر اعظم کی تلاش میں تھے, یہی بات تو وکی لیکس میں آئی تھی کہ مولانا صاحب امریکی سفیر کو کہتے تھے کہ ہمیں بھی موقع دیں, ہم بھی بس داڑھی شاڑی رکھی ہوئی ہے, اندر سے ہم پورے ہیں, ہم بھی لبرل اور سیکولر ہیں. تو سارے کردار, سارے بدبودار کردار جناب بے نقاب ہو رہے ہیں, اور یہ ابھی بے نقاب ہوں گے بھی. بہرحال عمران خان نے قوم کو باہر نکلنے کا کہہ دیا ہے. اب قوم کا امتحان ہے کہ خوف کے بت توڑتی ہے یا گھروں کے اندر بیٹھتی ہے. پاکستان زندہ باد.